أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. सूरा इब्राहिम आयत नंबर 28 से आज के सबक का आगाज होगा। अलम तरा इलल्लज़ीन बद्दलू निअमतल्लाहि कुफ्रन, अलम तरा क्या नहीं देखा आपने, इलल्लज़ीना उन लोगों की तरफ जिन्होंने बद्दलू निअमतल्लाहि अल्लाह की नियामतों को बदल डाला, कुफ्रन नाशुक्री से। यानी वो लोग जिन्होंने अपनी नाशुक्री की वजह से नेमत की हालत को बदल दिया। इसके दो तीन मानी हो सकते हैं, यानी लफ्जी अगर इसका तर्जुमा हम देखें। नंबर एक, यानी नाशुक्री की वजह से वो नेमतों में थे लेकिन उन्होंने कदर नहीं की, अल्लाह की तरफ से अच्छी हालत में थे, अच्छी सेहत में थे, अच्छी रहन सहन या जो भी आप नेमतें दुनिया की कह लें, अपने आज़ा से लेकर देखने और बाकी सारी जो हिस्से हैं उनसे लेकर खाने पीने, आपके सर पर छत, ये सारी नेमतें हैं ना अल्लाह की। तो वो यानी उन नेमतों को एंजॉय कर रहे थे, उनमें थे, लेकिन उन्होंने उसकी नाशुक्री की, कदर नहीं की। ठीक है, नाशुक्री और कदर ना करना दोनों एक ही चीजें हैं। या उसको बॉदर नहीं किया, उसके ऊपर ग्रेटिट्यूड शो नहीं किया। उनको जैसे हम लोग बहुत सारी अपनी जो नेमतें हैं अल्लाह की, उनको फॉर ग्रांटेड ले रहे होते हैं, हमें वो नेमतें लगती नहीं है, हमें ऐसे लगता है कि ये तो हम मतलब साथ लेकर आए थे, हम डिजर्व करते हैं, ये हमारी ही चीजें हैं। तो एक तो इसमें माना ये है, यानी नेमत की हालत नाशुक्री की वजह से बदल डाली। नंबर दो, जिन्होंने नेमत के बदले कुफ्र किया, यानी नेमतें मिली तो उस पर शुक्र करने के बजाय नाशुक्री की। इसी तरह जिन्होंने अल्लाह की जो तरफ से नेमत थी हिदायत, इसमें जो तीसरा माना है, यानी जब उनकी तरफ हिदायत भेजी गई, नबी भेजे गए, किताबें भेजी गई, तो उन्होंने नाशुक्री की उसकी, यानी हिदायत की कदर नहीं की। वो अहल्लु कौमहुम दारल बवार, वो अहल्लु और ले आए कौमहुम अपनी कौम को, यानी अपने लोगों को, दारल बवार हलाकत के घर में। यानी नाशुक्री की वजह से उन्होंने खुद को भी और अपने आसपास वालों को भी, अपनी फैमिली को भी, अपनी जो बरादरी, अपनी जो सोसाइटी, उस सब को भी हलाकत में डाल दिया। अब ये जो दो तीन माने मैंने ऊपर बताए इसके साथ कनेक्टेड है। यानी जब आप अल्लाह की नेमतों की कदर नहीं करते, उसको नाशुक्री या उसका एहसान नहीं मानते, तो वो जब नेमतें छिन जाती हैं तो जाहिर है हलाकत वाली हालत हो जाती है। नंबर दो, जब आप हिदायत की नेमत की कदर नहीं करते, जब आपके पास अल्लाह के पैगाम आ रहे हैं, अल्लाह की बात बताने वाला है कोई, या अंबिया हैं या किताबें हैं, या जैसे हमारे पास कुरान मजीद सबसे बड़ी अल्लाह की नेमत है, तो उसकी कदर नहीं की तो खुद को भी हलाकत में डाल लिया और अपने साथ साथ अपनी सारी कौम को, अपने आसपास के लोगों को हलाकत में डाल दिया। जहन्नम यस्लौनहा, वो दारुल बवार क्या है, वो हलाकत का घर क्या है, जहन्नुम। यस्लौनहा, जिसमें वो हमेशा जलेंगे। वो बिअसल करार, और कितनी ही बुरी ठिकाने की जगह है। वजअलू लिल्लाहि अंदादा, और ये जो नाशुक्री करने वाले लोग हैं, इन्होंने अल्लाह के साथ कुछ शरीक बना लिए, लियुदिल्लु अन सबीलिह, ताकि वो उनको उसके सीधे रास्ते से भटका दें। अल्लाह का तो एक ही रास्ता है, उसमें तो कोई एक से ज्यादा चीजें हैं नहीं, लेकिन जब हम एक से ज्यादा रास्तों पर चलते हैं, मोर देन वन वेज अपने लिए सिलेक्ट करते हैं, जब यानी मैं ये भी चाहूं कि मैं मुसलमान भी रहूं और उसके साथ साथ मैं अपनी लाइफस्टाइल और अपनी पसंद नापसंद किसी और तरह से भी लेके चलूं, ये है अंदादा। ठीक है, लियुदिल्लु अन सबीली, फिर वो एक रास्ता, अल्लाह का तो वाहिद रास्ता है, दीन इस्लाम एक ही है। इसीलिए फरमाया गया ना कि तुम उदखुलू फिस्सिल्मी काफ़ा, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ, अपनी तमाम तर पसंद नापसंद, तमाम तमाम तर चीजों के साथ। ठीक है, ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ आप अकॉर्डिंग टू इस्लाम करें, तो ये है काफा वाली बात जो है। लेकिन जब हम ये नहीं करते तो फिर हम काफी सारी चीजों में इन्वॉल्व हो जाते हैं, बहुत सारे रास्ते बना लेते हैं, बहुत सारे लोगों को हम खुश कर रहे होते हैं, जब हम अल्लाह के साथ जो है ना बाकी लोगों को भी इक्वली इंपॉर्टेंस देना शुरू कर देते हैं। कुल तमत्तऊ, आप इनसे कहिए कि मजे कर लो, enjoy yourself, तमत्तउ, फायदे उठा लो। फ़इन्न मसीरकुम इलन्नार, तुम्हारा लौटना तो आग की तरफ ही होगा। कुल लिइबादियल्लज़ीना आमनू, आप कह दीजिए मेरे उन बंदों को, यानी वाइस वर्सा, अब उसके पहले जो है वो कुफार की मिसाल दी गई और उनका ठिकाना क्या है उनका बताया गया, और उनके मुकाबले में वो लोग जो शुक्रगुजारी की कैफियत में रहते हैं, जो अल्लाह की नेमतों की कदर करते हैं और उन तमाम नेमतों को अपने अपने आप को उन नेमतों का
यानी उसके काबिल नहीं समझते। ये भी शुक्र करने की एक कैफियत है कि आप अल्लाह से कहें या अल्लाह हम तो इस काबिल ही नहीं थे, आपने इतना कुछ अता कर दिया। तो ऐसे वो बंदे लिइबादी, मेरे बंदे, अल्लज़ीन आमनू, जो ईमान ले आए, युकीमुस सलाह, और वो उनसे क्या कह दें आप, उनको क्या एडवाइस करें कि वो नमाज कायम करें, वयुनफिकू मिम्मा रज़क़नाहुम, और जो हमने उनको दिया है, जो भी माल है, एबिलिटीज है, इल्म है, हुनर है, उसमें से अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, सिर्रन व अलानिया, छुप छुप कर और जाहिरा, यानी छुप कर कुछ ऐसे सदकात, कुछ ऐसे हमारे यानी ऐसी इन्वेस्टमेंट्स होनी चाहिए जो सिर्फ मेरे और मेरे रब के दरमियान हो, जो सिर्फ हमारे और हमारे अल्लाह के दरमियान राज हो, और फिर हम उन्हें मुश्किल के वक्त यूज करें। ठीक है, उनके जरिए से, यूज करने से मुराद ये है कि उनके जरिए से हम अपनी दुआएं कबूल करवाए। तो वो जो 3 आदमी फंस गए थे ना बनी इसराइल के गार के अंदर, तो उन्होंने अपनी नेकियां, उन खुफिया नेकियों को याद किया था जो उनके अलावा किसी और को नहीं पता थी। ठीक है, इसीलिए उलमा कहते हैं कि अपनी नेकियों का वास्ता देना और उसके वसीले से दुआ मांगना जो है ये पसंदीदा है, अल्लाह को पसंद आता है ये। तो ऐसे हमारी भी जो है वो हिडन इन्वेस्टमेंट्स होनी चाहिए, छुपे हुए सदकात होने चाहिए, छुपी हुई नेकियां होनी चाहिए, जिनको फिर हम मुश्किल के टाइम पर, अपनी सेविंग्स है ना हमारी वो, तो उनको हम यूज कर सकें, वालानिया और जाहिरा, ताकि लोगों को भी तरगीब आ जाए। मिन क़ब्ल अन यअतिय यौम, मेरे बंदों से कहो कि ये सारे काम वो उस दिन से पहले कर लें, कि वो दिन आ जाए जिस दिन ला बैउन फीही, जिसमें ना कोई सौदा होगा, जिसमें हर इंसान चाहेगा तो उससे जो कुछ उसके पास दुनिया में था, सेविंग्स, उसकी जायदाद, उसके बच्चे, उसकी काबिलियत, उसकी महारत, उसकी डिग्रीज, एवरीथिंग, उसके बदले में उनको अजाब से बचा लिया जाए। लेकिन उस दिन कोई भी सौदा कबूल ही नहीं होगा, वला खिलाल, और ना कोई गहरी दोस्ती काम आएगी। अल्लाह अकबर। यानी आप देखिए, दुनिया में हम बहुत सारी जो बुराइयां हैं या बहुत सारी नेकियों से हटने वाले काम उन पीयर प्रेशर्स में आके करते हैं जो हमारे आसपास के लोग कर रहे होते हैं, या फिर खास तौर पर हमारे बहुत गहरे दोस्त कर रहे होते हैं। ठीक है, उनकी वजह से हम भी वो काम उनके ही यानी कॉपी करते हुए, या उनकी मोहब्बत में, इसी तरह शादी के बाद अपने हस्बैंड के लिए कई दफा बहुत सारी खवातीन जो है वो हिजाब उनको उतारना पड़ जाता है, बहुत सारे ऐसे काम करने पड़ जाते हैं कि जो इससे पहले, शादी से पहले वो लोग नहीं करते थे। और आप देखिए कि ये क्या है कि कोई भी दोस्ती उस दिन काम नहीं आएगी, कोई भी मोहब्बत उस दिन काम नहीं आएगी सिवाय अल्लाह की मोहब्बत के। इसलिए ये हदीस है कि ला ताअत लिमखलूक़िन फी मासियतिल खालिक, मखलूक की इताअत है ही नहीं अल्लाह को नाराज करके। अल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्द, वो अल्लाह, वो जात पाक जिसने आसमान और जमीन को पैदा किया। व अंज़ल मिनस समाइ माअन, और आसमान से पानी नाजिल किया। फ़अख़रज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम, और उस पानी के साथ उसने फल तुम्हें निकाल कर दिए जमीन से, रिज़्क़न लकुम, जो तुम्हारे लिए रिज़्क़ हैं। वसख़्ख़र लकुमुल फ़ुल्क लितजरिय फ़िल बहरि बिअम्रिही, और उसने मुसख्खर कर दिया तुम्हारे लिए कश्तियों को, बड़ी बड़ी शिप्स को, लितजरिय फिल बहरी, ताकि वो समंदर में चलें, बेअमरिही, अल्लाह के हुक्म से। देखिए, डूबती नहीं है, और जब अल्लाह का हुक्म आ जाए डूबने का, तो फिर वो जो बड़ी मशहूर जमाना शिप टाइटैनिक, जो जिसका जो मालिक था, या जिसका जो कह लें कि बनवाने वाला और उसका ऑनर जो था, वो उसने बड़ी डेयरिंग वे में कहा था कि इसको तो खुदा भी नहीं यानी तबाह कर सकता, ये इस कदर स्ट्रांग है। और कैसे वो फौरन, जब आप हिस्ट्री को उठा के देखते हैं, और इसी तरह बहुत सारी और भी, कि कैसे बड़ी बड़ी जो है वो मिनट्स में, सेकंड्स में डिस्ट्रॉय हो गई, खत्म हो गई, लेकिन जब अल्लाह ताला की तरफ से इज़्न हो। अदरवाइज आप देखिए कितनी बड़ी बड़ी वो जो क्रूज है और बड़ी बड़ी कश्तियां हैं, वो कैसे स्मूथली उसमें समंदर, और समंदर इतने बड़े, आप देखिए किसी वक्त भी उसमें सुनामी, तूफान, इसके बावजूद कश्तियां चल रही हैं, ये अल्लाह के हुक्म से है। ठीक है, ये यानी इसमें क्या मिसाल है मेरे और आपके लिए, कि ये दुनिया जो है ये एक एक समंदर है, इसमें कभी तूफान है, कभी सुनामी है, कभी आंधी है, कभी काम, एक वो बहुत यानी स्मूथ और कामनेस के साथ जिंदगी चल रही होती है कुछ टाइम, है ना। और उसमें हमारी ये जिंदगी जो है कश्ती की तरह चलती जा रही है, और इसको कौन चला रहा है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ठीक है, उसी रब ने मेरी और आपकी जो जिंदगी की कश्ती है, और हमारी इस कश्ती को उसने तूफानों में भी थाम के रखा है,
اور وہ ہمیں مصیبتوں سے بھی بچانے والا، اور ان بڑے بڑے جو کیا کہتے ہیں کہ ٹائفونز اور سونامیز، ان سے بھی بچانے والا وہ اللہ ہی ہے. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْأَنْهَارَ، اور اس نے مسخر کر دیا تمہارے لیے نہروں کو، ان کی لمٹس. آپ دیکھیے کہ جب ابھی ریسنٹلی سیلاب آیا پاکستان میں، تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ بتائی جا رہی تھی کہ بہت ساری ایسی سوسائٹیز ہیں یا ہاؤسنگز ہیں جو سمندروں کے، نہروں کے، یعنی جو دریا ہیں ان کے رستوں میں بنا لی گئی. ٹھیک ہے، یعنی کچھ عرصہ جب وہ ایسا گزرتا ہے کہ دریا کا جو رستہ ہے اس میں دریا مطلب پانی نہیں ہوتا اکثر موسم کی وجہ سے یا بارشوں کی کمی کی وجہ سے، تو وہ خشک ہو جاتا ہے. تو اللہ کے بندے اتنے حریص ہیں، آپ دیکھیے کہ ہم نے دریاؤں کے رستے بھی نہیں چھوڑے، اور ان دریاؤں کے رستوں میں جو ہے وہ ہوٹلز اور گھر اور بستیاں بسا لی. اور پھر جس وقت وہ ہے تو رستے ہیں نا، فکس ہیں، نہروں کے لیے مسخر ہیں، اور جس وقت وہ وہاں سے دریا دوبارہ گزرتا ہے تو وہ اپنے رستے میں آنے والی کسی بھی چیز کو نہیں چھوڑتا. ٹھیک ہے، اسی لیے یہ یعنی ایک لا ہے، ایک رول ہے کہ جو دریا ہیں یا جو ایک نہریں بہ رہی ہوتی ہیں ان کے رستے میں کوئی بھی چیز نہ بنائی جائے. لیکن اللہ ہدایت دے ہمارے لوگوں کو. وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور اس نے تمہارے لیے مسخر کیا سورج اور چاند کو، دائبین، حالانکہ دونوں لگاتار چل رہے ہیں، ایک ساتھ چل رہے ہیں. اس کے باوجود جو دونوں آپس میں ٹکراتے نہیں ہیں، کوئی بھی کانفلکٹ نہیں ہوتا دونوں کا. ٹھیک ہے، یعنی آپ جو فکس ٹائم ہے دیکھیں اسی ٹائم پہ سورج کا نکلنا، غروب ہونا، چاند کا آنا. وَسَخَّرَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ، اور اس نے تمہارے لیے مسخر کر دیا رات کو اور دن کو. تمہیں کوئی فکر ٹینشن ہی نہیں ہے، آرام سے اپنے ٹائم پر رات آ جاتی ہے اور اپنے مقررہ وقت پر صبح ہو جاتی ہے، روشنی ہو جاتی ہے. تو تم اتنے اسپیشل ہو اے انسان کہ تمہارے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہ ساری چیزیں تمہاری خدمت میں حاضر کر دی. وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ، اللہ اکبر، اور اس نے دی تمہیں ہر وہ چیز جو تم نے اس سے مانگی. بے شک اللہ دیتا ہے ہر وہ چیز، ہم بھول جاتے ہیں اصل میں. ہمیں تو یاد نہیں ہے کہ پچھلے سال ان دنوں ہماری کون سی شدت سے دعائیں چل رہی تھی، ہے نا، کیونکہ جب قبول ہو جاتے تو ہم بھول جاتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ یاد کرا رہے ہیں مجھے اور آپ کو کہ اس نے تمہیں وہ ہر چیز دی جس کا تم نے اس سے سوال کیا. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، اور اگر تم کاؤنٹ کرنے لگو اللہ کی نعمتیں، گننا شروع کرو، لَا تُحْصُوهَا، تم انہیں گن بھی نہیں سکتے، تم انہیں شمار نہیں کر سکتے. بے شک ہے ہمارے رب، اے ہمارے ودود رب، اے ہمارے وہاب رب، کریم رب، تیری نعمتیں ہم سب پر انگنت ہے، جن کو ہم گننا شروع کریں تو ہماری زندگی ختم ہو جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ یاد کروا رہے ہیں کہ اے انسان، تمہیں میں نے اتنا کچھ دیا، اتنی چیزیں تمہارے قدموں میں لا کر رکھتی، اس کے باوجود تم شکر والی کیفیت میں نہیں آتے ہو، اس کے باوجود تم قدردانی نہیں کرتے ہو. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ، حالانکہ تمہاری یہ حالت ہے کہ اگر تم گننا شروع کرو. دیکھیے مجھے اور آپ کو تو کنفرم پتہ نہیں ہے کہ ہماری باڈی میں ہڈیاں کتنی ہیں، ہمارے اس پورے جسم میں مسلز کتنے ہیں، وینز کتنی ہیں، کتنی، مطلب ہم کاؤنٹ ہی نہیں کر سکتے. سبحان اللہ. اور وہ کس کس طرح سے اپنا اپنا کام کر رہی ہیں. کوئی اللہ نہ کرے کوئی ایک وین بھی بلاک ہو جاتی ہے دماغ کی یا دل کی، تو کیسے جو ہے نا انسانی جسم میں ہلچل مچ جاتی ہے. حالانکہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں ہے کہ میرے اور آپ کے اندر کیا چل رہا ہے، کیسے ساری چیزیں مینج ہو رہی ہیں. اللہ کی نعمتوں کو ہم گن نہیں سکتے، اس کے باوجود ہم ان کی نافرمانی کرتے ہیں. اس کے باوجود میرے اور آپ کے دل میں اس وقت ہم جھانک کے دیکھیں تو ان تمام چیزوں کی لسٹ ہوگی جو ہمیں نہیں ملی، اور وہ تمام چیزیں جو ملی ہیں، جو عطا ہوئی ہیں، ان کا تو کہیں جو ہے وہ شمار کتاری نہیں. ٹھیک ہے، تو یہ اسی لیے فرمایا گیا، بلکہ اس پہ حضرت داؤد علیہ السلام سے روایت کردہ ایک میں آپ کے سامنے روایت رکھوں، اتنی حدیث نہیں ہے، یہ صحیح آ جاتا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کا قول ہے یہ کہ انہوں نے کہا کہ اے رب، میں تیرا شکر کس طرح ادا کروں جبکہ شکر بجائے خود تیری طرف سے مجھ پر ایک نعمت ہے. یعنی انہوں نے یہ اظہار کیا کہ میں عاجز ہوں تیرا شکر ادا کرنے سے، اللہ مجھے نہیں پتا میں تیرا شکر کیسے ادا کروں. ٹھیک ہے، یعنی جب انسان دل سے سوچتا ہے نا اللہ کی نعمتوں کو، اس وقت دل سے یہ واقعی آواز آتی ہے کہ کیسے اللہ کا شکر ادا کریں. نہ ہماری نمازیں اس طرح سے، نہ ہماری عبادات، نہ ہمارے معاملات. آپ دیکھیں ہم چاہتے ہوئے بھی جتنی مرضی کوششیں کر لیں، کہیں نہ کہیں کمی آ ہی جاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ نے جواب دیا ہے داؤد، اب تو نے میرا شکر ادا کر دیا. یعنی جب تو نے یہ اعتراف کر لیا
کہ मैं तेरी, ए अल्लाह मैं तेरी नेमतों का शुक्र करने से कासिर हूँ, तो इसका मतलब है कि तूने शुक्र अदा कर दिया। सुभान अल्लाह। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपने सहाबा को तलकीन करदा जो दुआ है, जिसका फरमाया गया कि नमाज के बाद आप सलाम करने के बाद जो है वो जरूर पढ़े, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्न इबादतिक। अल्लाह तू मेरी मदद कर, अइन्नी, या अल्लाह तू मुझे तौफीक दे कि मैं तेरा शुक्र अदा कर सकूं, तेरा जिक्र कर सकूं और तेरी इबादत को बहुत अच्छा कर सकूं। यानी अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए अल्लाह ही से मदद मांगे। इन्नल इंसान लज़लूमुन कफ़ार, बेशक इंसान बड़ा जालिम है, भूल जाता है बार बार। कफ़ार, बहुत नाशुक्री करने वाला है, बड़े नाशुक्री उसके अंदर कूट कूट के भरी हुई है। और आप देखिए, हम इंसान की पैदाइश से आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया तो फौरन हम कैसे भूल गए, और वो जिस तरफ जाने से मना किया गया था इंसान वहां चला गया, और वही भूल मैं और आप हर कदम पर करते हैं। जालिम भी हैं और नाशुक्रे भी हैं। अल्लाह ताला हमें अपने सही मानों में शुक्रगुजार बंदों में शामिल फरमा दे। वइज़ क़ाल इब्राहीम, और उस वक्त को याद कीजिए कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, क्योंकि आगे रब्बे जाल है ना, तो फिर इसका क़ाला का तर्जुमा हम करेंगे कि जब उन्होंने दुआ मांगी, रब्बे जाल हाज़ल बलद आमिना, ऐ मेरे मालिक इस शहर को, किस शहर को, मक्का को, आमिना, अमन वाला बना दे, वजनुबनी व बनिया अन नअबुदल असनाम, और तू मुझे भी बचा ले और मेरी औलाद को भी बचा ले कि कहीं हम बुतों की इबादत ना करना शुरू कर दें। ये इस दुआ के हवाले से आता है कि ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त दुआ मांगी थी जब हाजरा, सैयदा हाजरा और इस्माइल अलैहिस्सलाम को मक्का में अल्लाह के हुक्म से छोड़कर जा रहे थे। ठीक है, लेकिन आप देखिए कि दुआ मांगने का कैसा स्टाइल मुझे और आपको सिखाया जा रहा है। नबी है, उनको श्योरिटी है, कंफर्म है कि वो हिदायत पर है, इसके बावजूद वो क्या दुआ मांग रहे हैं कि अल्लाह हमें बुतों की इबादत से बचा लेना। यानी आप देखिए कि यहाँ से ये बात वाज़ेह हो रही है कि हिदायत आपके अपने बस में नहीं है, आपको मांगनी है, अपने लिए भी, अपनी औलाद के लिए भी, अपनी नस्लों तक के लिए। अंबिया का ये शेवा था कि वो नस्लों को शामिल करते थे। इसीलिए हमारे उस्तादों ने भी हमें ये सिखाया कि जब आप दुआ मांगे तो नस्लों को शामिल करें, क्योंकि आपको नहीं पता कि आपकी कौन सी नस्ल, किस यानी तरफ की नस्ल जो है वो जाकर कितने अरसे बाद आपके लिए वो सदका जारिया बन जाए। वजनुबनी व बनिया, हमें भी बचाएं और हमारे बच्चों को भी। तो आज के जो फितन है, आज के जो आने वाले दौर के इतने बड़े बड़े चैलेंजेस हैं, और अभी तो अल्लाह माफ करे, आज ही मैं एक आर्टिकल पढ़ी थी कि अभी बहुत नियर फ्यूचर में जो दुनिया से जा चुके हैं, ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसको यूज करके, जो कंप्यूटर साइंसेस के उनको ज्यादा पता होगा, तो उसको यूज करके जो आपके यानी प्यारे रिश्ते हैं जो यानी इंतकाल करके उनकी शक्ल के बाकायदा एक यानी 3D एनिमेशन, या उससे भी कह लें कि जो एडवांस है, ऐसा लगेगा कि असली इंसान है, और उसको उस स्क्रीन के बिहाइंड वो आपसे बात कर सकेगा। अगर आपके पास उसकी आवाज है तो आप उनको वो आवाज दे दें, वो बाकायदा आपसे बात करेगा दुनिया से जाने के बावजूद। तो आप देखिए, यही तो दजालियत होगी। दजाल यही तो कुछ तो करेगा कि मरे हुए लोगों को आपके सामने शो करेगा कि वो तो जिंदा है, और इंसान जो है उस पर ईमान ले आएगा। और अभी पिछले दिनों जो मैंने पोस्ट भी शेयर की कि एक बच्चे ने पूछा किसी आलिम से कि ये कैसे मुमकिन है कि हम दज्जाल के चुंगल में फंस जाएं और उसके फितने में फंस जाएं, हालांकि ये हदीस है कि उसके माथे पर वाज़ेह तौर पर लिखा होगा कि कफार कफारा। तो उन्होंने जवाब दिया कि आप देखिए कि आज कितने सारी ऐसी चीजें जिसके ऊपर लिखा होता है कि इंजूरियस है हेल्थ के लिए, जैसे सिगरेट है उसके ऊपर लिखा होता है कि कैंसर कॉज करता है, सेहत के लिए बहुत सख्त नुकसानदेह, इसके बावजूद हम उसको यूज करते हैं, है ना। स्क्रीन एडिक्शन, इसी तरह फास्ट फूड, ये सारी चीजें मुझे और आपको पता है, चीनी, बेतहाशा जो ऑयल और इस तरह की चीजें जब हम यूज कर रहे होते हैं, मुझे और आपको अच्छे से पता होता है कि ये डेंजरस है, इसके बावजूद कर रहे होते हैं। ठीक है, इसी तरह जानते बूझते हुए भी दज्जाल के चुंगल में फंस जाएंगे। इसीलिए उसके लिए, उससे बचने के लिए दुआएं और अलर्ट रहना, और हर जुम्मा को जो उसके लिए खास तौर पर इसमें कहा। और इसके अलावा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ दुआएं हमारे सामने आती हैं। तो ये असल में फ्यूचर, अपने फ्यूचर जो चैलेंजेस है और फितन है उससे अपने आप को और अपने बच्चों को बचाने के लिए इस स्टाइल में फिर जो दुआ है ना कि अल्लाह मुझे भी बचा ले और मेरे औलाद को, नस्लों को भी इन चीजों से बचा के हम बुतों की इबादत करें। और असनाम जो है वो सिर्फ वो खुदा नहीं है कि जिनके सामने झुकते हैं और सजदा करते हैं, बल्कि इंसानों की शक्ल में भी बहुत सारे बुत होते हैं जो हम अपने दिल में बिठा रखे होते हैं, और उनको हम अल्लाह से ज्यादा अहमियत देते हैं। रब्बी इन्नहुन्ना अضलल्न कसीरम मिनन नास,
اے میرے رب بے شک یہ جو اصنام ہے، بت ہے، انہوں نے گمراہ کر دیا بہت سے لوگوں کو، ٹھیک ہے، یعنی بہت لوگ ان کے اس میں چال میں اور جال میں پھنس گئے. فمن تبعنی، تو جو کوئی میری پیروی کرے گا، یہ کون کہہ رہا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. فإنہ منی، تو بے شک پھر وہ میرے رستے سے ہے. ومن عصانی، اور جو کوئی نافرمانی کرے گا میری، یعنی جو میری اس بات کو نہیں مانے گا بتوں کی عبادت کرنے والی کو، فإنک غفور رحیم، پھر بے شک تو بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. ربنا انی اسکنت من ذریتی، اے میرے رب بے شک میں نے بسایا ہے اپنی اولاد کو، بوادن، اچھا من ذریتی یعنی اپنی اولاد میں سے کچھ کو، ساری اولاد کو وہاں نہیں بسایا تھا انہوں نے، سارا علیہ السلام اور ان کے جو بیٹے ہیں وہ تو ان کے ساتھ ہی رہ رہے تھے مکہ میں، تو سیدہ ہاجرہ تھی اور اسماعیل علیہ السلام تھے. تو اب من ذریتی اپنی اولاد میں سے کچھ کو، بوادن ایسی وادی میں، غیر ذی زرع جو کہ کھیتی والی نہیں ہے، یہاں پر کھیتی نہیں ہو سکتی، عند بیتک المحرم تیرے حرمت والے عزت والے گھر کے پاس. ربنا، اے ہمارے رب، لیقیم الصلاح تاکہ وہ قائم کرے نماز، فجعل افئدۃ من الناس، یعنی وہ کہہ رہی کہ میں نے یہ اس لیے اپنے اولاد کو تیرے گھر کے پاس بسایا ہے تاکہ وہ نماز قائم کرے، تاکہ وہ تیرے گھر کے ساتھ جڑے رہیں. فجعل افئدۃ من الناس، پس تو ڈال دے لوگوں کے دلوں میں، تہوی الیہم وہ مائل ہوں، کھچے چلے آئیں ان کی طرف، وارزقہم من الثمرات اور ان کو ہر طرح کے پھلوں سے نواز، لعلہم یشکرون تاکہ وہ تیرا شکر ادا کریں. اب آپ دیکھیے کہ یہ بھی دعا مانگنے کا سٹائل کہ اے اللہ ہمارے بچوں کے لیے، لوگوں کے دلوں میں ہمارے بچوں کی قدر اور محبت ڈال دے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ دعا اس لیے کی، ایک تو وہ بالکل بے آب و گیا اور بیابان جگہ تھی، ٹھیک ہے، جہاں وہ اپنی فیملی کو چھوڑ کے جا رہے تھے، اور کس وجہ سے چھوڑا اس جگہ پر؟ بیتک المحرم، اللہ کے گھر کے آسرے، اللہ کے گھر کے پاس. تو انہوں نے یہ دعا کی کہ لوگوں کے دلوں میں اس جگہ کی، ان لوگوں کی محبت ڈال دے، وہ مائل رہیں. تو اب آپ دیکھیے مائل ہونے کا یعنی عالم، سبحان اللہ، کہ کوئی لمحہ ایسا نہیں گزرتا کہ جب جو ہے وہ بیت اللہ میں کوئی نماز نہ ہو رہی ہو، کوئی ذکر نہ ہو رہا ہو، کوئی تلاوت نہ ہو رہی ہو، ہے نا، سبحان اللہ. اور جب یہ کرونا والے دنوں میں وہاں پر ریسٹرکشنز تھی، تو سب سے زیادہ آپ دیکھیے دعائیں اور بے چینیاں، لوگ روتے تھے باقاعدہ. تو یہ ہے محبت اس جو ہے اللہ کے گھر کی، جو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی وجہ سے نصیب ہوئی. وارزقہم من الثمرات، اور ان کو ہر طرح کے پھل دے. اور آپ دیکھیے کہ وہاں پر کوئی بھی خود سے، یعنی اس جگہ پر کوئی بھی کلٹیویشن نہیں ہوتی، کوئی چیز اگتی نہیں ہے، اس کے باوجود کسی چیز کی کمی نہیں ہے. تو یہ نبی کی دعا تھی ابراہیم علیہ السلام کی، جو دیکھیے اب تک جاری ہے. ٹھیک ہے، تو اپنی ہمیں دعاؤں کو ایسا بنانا چاہیے کہ جو ہماری بہت آگے تک جاری رہیں. ٹھیک ہے، میری اور آپ کی دعائیں تو ہم دیکھیں ہم بہت لمیٹڈ مانگ رہے ہوتے ہیں، اور بہت یعنی اپنا اور اپنے بچوں تک ہی ہمارا دھیان جا رہا ہوتا ہے، لیکن یعنی اس کو بہت ایکسپینڈ کرنا چاہیے دعاؤں کو، کیونکہ ہم اس بادشاہ سے مانگ رہے ہیں، اس شاہ سے مانگ رہے ہیں جس کے ہاتھ میں یہ دنیا اور آسمان اور زمین اور تمام تر خزانے ہیں. ربنا انک تعلم ما نخفی، اے ہمارے رب بے شک تو جانتا ہے جو ہم چھپاتے ہیں، وما نعلن اور جو ہم ظاہر کرتے ہیں، وما یخفى علی اللہ من شیء اور اللہ سے تو کوئی چیز نہیں چھپ سکتی، فی الارض زمین کی، ولا فی السماء اور نہ ہی آسمان کی. الحمد للہ الذی، ساری تعریفیں اس ذات کے لیے جس نے وہب لی علی الکبر، مجھے عطا کیے بڑھاپے کے باوجود، اسماعیل و اسحاق، اسماعیل اور اسحاق. ان ربی لسمیع الدعاء، بے شک اللہ جو رب ہے میرا وہ دعاؤں کو سننے والا ہے، کہ جس سے بڑھاپے میں بھی دعائیں سن کر اولاد سے نوازی. یہ ابراہیم علیہ السلام کی ساری حمد و ثنا کعبۃ اللہ کے پاس. رب جعلنی، اے میرے مالک تو بنا دے مجھے، مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، نماز قائم کرنے والا اور میری اولاد کو بھی نماز قائم کرنے والا. سبحان اللہ. ٹھیک ہے، یہ ہم جب تحیات میں پڑھے ہوتے ہیں تو اس کو تھوڑا سا کریکٹ کر لیجیے، اکثر لوگ جو ہے اس کی پروننسیشن میں غلطی کرتے ہیں. رب جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعائی، اے ہمارے رب اور تو قبول فرما لے ہماری دعاؤں کو، میری دعا کو. ربنا اغفر لی، اے اللہ تو بخش دے مجھے، ولی والدیہ اور میرے دونوں ماں باپ کو، وللمؤمنین
اور तमाम मोमिनों को यौम यक़ूमुल हिसाब, उस दिन जिस दिन तो हिसाब कायम करेगा। अल्लाहुम्मा हासिबना हिसाबन यसीरा। इस कदर खूबसूरत देखिए ये दुआ है। और हमारी तो चूंकि रवा होती है ना जुबान पे, हमें कई दफा हम कॉन्शियसली नहीं भी पढ़ रहे होते, लेकिन बहुत देखिए वलिल मिनीन तमाम मोमिनीन के लिए, यानी हम अपनी दुआओं में सारे मोमिनीन को शामिल कर लेते हैं, सुभान अल्लाह। और इसी वजह से ना अपने दिल को तसल्ली देनी चाहिए कि हम भी, अगर हम अल्लाह के ऊपर ईमान वाले हैं ना, तो आप देखिए कितने करोड़ों लोग दुआ पढ़ रहे होते हैं ये ना, है ना, दुनिया में कितने मुसलमान हैं जो ये दुआ पढ़ रहे हैं, और इसमें मुमिनीन वाली सुभान अल्लाह मैं और आप आ रहे हैं, है ना। ये अल्लाह का एक देखिए बेहिसाब करम है हम सब पर। वला तहसबन्न अल्लाह गाफिलन अम्मा यअमलु ज़ालिमून, और तुम हरगिज अल्लाह को गाफिल ना समझो उन तमाम कामों से जो लोग करते हैं। इन्नमा युअखिरुहुम लियौमिन तशखसु फीहिल अब्सार, इन्नमा युअखिरुहुम, बेशक वो उनको ढील दे रहा है, उनको क्यों पकड़ नहीं कर रहा, उनको सजा क्यों नहीं दे रहा, क्योंकि वो उनको ढील दे रहा है। लियौमिन, उस दिन के लिए, तशखसु फीहिल अब्सार, इस दिन आंखें पथरा जाएंगी। मुहतिईन मुकनिई रुऊसिहिम, मुहतिईन, तेजी से भाग रहे होंगे, मुकनिई रुऊसिहिम, अपने सरों को ऊपर उठाए हुए। ला यख्तद्दु इलैहिम तरफुहुम, और उनकी निगाहें जो है वो वापस नहीं आएंगी, ऊपर ही देख रहे होंगे कि कहीं हमारे ऊपर अजाब नाजिल ना हो जाए, नाउजुबिल्लाह। व अफइदतुहुम हवा, और उनके दिल खाली होंगे, नाउजुबिल्लाह। खाली दिल अजाब की कैफियत है। ठीक है, अपने दिलों को टटोलते रहना चाहिए कि हमारे अंदर अगर हमदर्दी नहीं है, लोगों के लिए एहसास नहीं है, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के कुरान की मोहब्बत, अगर हमारे अंदर इबादत की मोहब्बत, दुआएं और ये सारी चीजें हमारे दिलों को आबाद रखते हैं, खाली जो दिल है ये एक अजाब की किस्म है, अपने दिल को खाली ना होने दीजिए। वअंज़िरिन्नास यौम यअतीहिमुल अज़ाब, और लोगों को अलर्ट कर दीजिए उस दिन से जिस दिन उनके पास अजाब आएगा। फयक़ूलुल लज़ीना ज़लमू, उस दिन जालिम कहेंगे, रब्बना अखिरना इला अजलिन करीब, ए अल्लाह तो हमें मोहलत दे एक थोड़ी मुद्दत के लिए। नुजिब दावत का, हम तेरी बात को मान लेंगे। व नत्तबि'र रुसुल, और हम तेरे रसूलों की पैरवी करेंगे। अल्लाह अकबर, यानी अजाब जिस वक्त सामने देखेंगे उस वक्त जालिम कहेंगे कि अल्लाह हमें थोड़ा एक दफा और मोहलत दे दे। ठीक है, अजलिन करीब, थोड़ी सी, यानी थोड़ी देर के लिए मोहलत दे दे, हमें दुनिया में वापस भेज दे, ताकि हम तेरी दुआ, जो तेरी दावत है दीन की, तेरी बात उसको मान कर आए। पहले तो हमने नहीं माना ना अपनी जिंदगी में, और तेरे रसूलों की बातों को मान कर आए। अवलम तकुनु, तो उनसे कहा जाएगा क्या नहीं थे तुम, अक़सम तुम मिन क़ब्ल, इससे पहले कसमें खाते, कि मालकुम मिन ज़वाल, कि तुम्हारा तो कोई एंड है ही नहीं, तुम पर तो कोई सजा और अजाब आ ही नहीं सकता। वसकनतुम फी मसाकिनिल लज़ीना ज़लमू, और क्या तुम उन घरों में नहीं रहते थे जो लोग जालिम थे, उस जमीन पर तुमसे पहले जो लोग रहे, अनफुसहुम, जिन्होंने अपने आप पर जुल्म किया। वतबय्यन लकुम कैफ फ़अलना बिहिम, और तुम्हें ये पता भी चला कि उनके साथ क्या सलूक किया गया, यानी तुमसे पहले इस जमीन पर जो लोग थे और उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की, तो उनके साथ क्या कुछ किया गया। वज़रबना लकुमुल अम्साल, और क्या हमने तुम्हारे लिए बहुत सी मिसालें बयान नहीं की थी। वक़द मकरू मकरहुम, और उन्होंने अपनी चालें चली दुनिया में। वइंदल्लाहि मकरुहुम, और अल्लाह के पास उनकी चालों का तोड़ है, यानी दुनिया में वो मुख्तलिफ चालें चलते रहे और मुख्तलिफ हीले बहाने करते रहे। व इनकान मकरुहुम, और अगरचे उनकी चाल थी, लितजूल मिनहुल जिबाल, यानी इतनी उन्होंने स्ट्रॉन्ग चालें चली। ये किन की बात बारे में बात हो रही है, नंबर वन, यानी कुफारे मक्का के हवाले से, जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कदर तंग कर दिया और इतनी उनके ऊपर जमीन तंग कर दी। ठीक है, तो उनका ये हवाला दिया जा रहा है कि उनकी ऐसी चालें कि वो, यानी इतनी इतनी बड़ी बड़ी चालें थी कि उससे पहाड़ हिल जाते, जिसको अल्लाह ने टाला और जिनको अल्लाह ने उनके ऊपर वापस दे डाला। नंबर टू, जनरल मीनिंग, यानी कुफार जो दुनिया में चालें चलते हैं और ऐसी ऐसी बातें कि ऐसे लगता है, आप देखिए इंसान जिस वक्त अपने गुरूर में आया होता है और शैतान उसको, उसका जो नफ्स है उस पर, उसको यानी हावी कर देता है उसका नफ्स उस पर,
تو انسان کئی دفعہ سمجھنے لگ پڑتا ہے کہ یعنی میں ہی خدا ہوں، میرے ہی پاس ساری طاقتیں اور ہر چیز کا مالک میں خود ہوں. یہ پوری دنیا میں آپ دیکھیے ایسے ہی ہے نا، جس کے پاس بھی پاور گئی ہے اس نے پھر اس کا بے دریغ استعمال کیا ہے معصوم انسانیت کو مارنے کے لیے یا ان کو ختم کرنے کے لیے یا جیسے بھی ہے آپ دیکھیے. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ جب چالیں چلتے تھے اور چلی انہوں نے، تو اللہ نے ان کی چالوں کا توڑ کیا، اگرچہ ان کی چالیں ایسی تھی کہ اس سے پہاڑ ٹل جائیں. فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسولہ، اور تم ہرگز نہ یہ سمجھنا کہ اللہ اپنے وعدے جو اس نے اپنے رسولوں سے کیے ہیں ان کے خلاف کرے گا. یعنی اللہ اپنے وعدوں کو پورا کرنے والا ہے. ان اللہ عزیز ذو انتقام، کیونکہ بے شک اللہ بڑا زبردست انتقام لینے والا ہے. یوم تبدل الارض، جس دن بدل دی جائے گی زمین، غیر الارض، اس زمین کے علاوہ، یعنی اس زمین کو ایک اور زمین کے ساتھ ایکسچینج کر دیا جائے گا، چینج ہو جائے گی. والسماوات، اور آسمان بھی بدل دیے جائیں گے. وبرزوا للہ الواحد القہار، اور سب کے سب اللہ کے سامنے آ جائیں گے جو اکیلا ہے، بہت زبردست ہے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. یعنی زمین کو بدل دیا جائے گا. اس کے معنی میں مختلف جو مفسرین ہیں وہ لکھتے ہیں کہ ایک معنی تو اس کا یہ ہے کہ یہ والی جو زمین ہے قیامت اس زمین پر قائم نہیں ہوگی، ٹھیک ہے، بدل دی جائے گی. بعض یہ لکھتے ہیں کہ یہ زمین تو یہی ہوگی لیکن اس کی حالت تبدیل کر دی جائے گی کہ انسان پہچان ہی نہیں سکے گا کہ یہ وہ جگہ ہے جہاں ہم رہتے رہے. یعنی جیسے اب آپ دیکھیں کہ زمین کی ایک خاص طور پر ایک اپنے علاقوں کی یا جہاں ہم رہتے ہیں ان کی خاص پہچان ہوتی ہے نا ہمیں. اور جیسے مثال کے طور پہ کہیں آپ دوسری کنٹری میں چلے جائیں اور کتنے عرصے بعد واپس آئیں تو بھی آپ نشانیاں ڈھونڈ ڈھونڈ کے وہ کر لیتے کہ یہاں اس کا گھر تھا اور یا یہ مارکیٹ ہوا کرتی تھی. تو لیکن یعنی اس زمین کا پورے کا پورا حلیہ ایسے بدل دیا جائے گا حشر والے دن کہ جیسے گویا کہ بالکل ایک نئی زمین ہے. اچھا، اس حوالے سے میرے ایک سامنے ایک حدیث بھی آئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کوئی جواب دیتے ہوئے ان کے سوال کا یہ بتایا تھا کہ حضرت عائشہ نے یہ ان سے پوچھا تھا کہ یا رسول اللہ قیامت جو ہے وہ کس زمین پر قائم ہوگی، یعنی کہاں قائم ہوگی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ ایک ایسی سفید زمین ہوگی، سفید بھوری زمین جو میدے کی روٹی کی طرح ہوگی اور اس پر کوئی علامتی نشان نہیں ہوگا، یعنی بالکل کلیئر، ایک بالکل میدان کی طرح. وہ سماوات اور آسمان بھی بدل دیے جائیں گے. سبحان اللہ. آپ دیکھیے کہ ابھی بھی لوگ جو مختلف طرح کی ڈسکوریز کر رہے ہوتے ہیں، یہ ایسٹروناٹس اور اسپیس میں جا کر، اور جی مارس میں رہنے کا زمین کی طرح کا ماحول ہے، آپ وہاں پہ انسانی زمین رکھی جا سکتی ہے، انسانی زندگی جو ہے وہ قائم رکھی جا سکتی ہے. تو یہ اللہ کی ایک زمین تو نہیں ہے، اللہ کی تو پتہ نہیں کتنی زمینیں ہیں. سبحان اللہ. ہم تو اپنے اس پلانٹ کو ہی پوری کائنات سمجھ کے بیٹھے ہوئے ہیں نا. اللہ کی اس کے علاوہ اس قدر عظیم الشان بادشاہت ہے اور اس میں کئی زمینیں ہیں. ہو سکتا ہے کسی اور زمین پر ہمارا حساب و کتاب ہو. سبحان اللہ. اور سب کے سب اللہ کے سامنے اکٹھے ہو جائیں گے. اور پھر وہ جو حدیث ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جس وقت قیامت قائم ہوگی، جب سب کو موت آ جائے گی تو صرف اسرافیل رہ جائیں گے جنہوں نے وہ ٹرمپٹ جو بلو کرنے والے اور سور پھونکنے والے. تو ان کو بھی جب ان سے پوچھیں گے کہ تمام لوگ مر گئے، تمام جنات، فرشتے، تمام مخلوقات، تو وہ کہیں گے کہ بالکل یا اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یعنی تمام لوگ جو ہے ختم ہو گئے ہیں. اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو بھی موت دے دیں گے اور پھر اکیلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس پوری کائنات میں جس میں ان لمیٹڈ اور انکاؤنٹڈ گیلیکسیز اور پلانٹس اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. سبحان اللہ. اور اس وقت حدیث کے مطابق اللہ جی فرمائیں گے کہ آج کون ہے اور کہاں ہے جو یہ کہتے تھے کہ ہم خدا ہیں. ٹھیک ہے، آج میرے علاوہ کون ہے جو اس پوری کائنات کے اندر باقی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہیں گے. وَتَرَى الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ، اور اس دن آپ دیکھیں گے کہ جو گناہگار لوگ ہوں گے مقرنین فی الاصفاد، بیڑیوں میں جکڑے ہوئے ہوں گے. اور اس کے بارے میں آتا ہے علماء کے مطابق کہ جو نعوذ باللہ ہمارے گناہ ہیں اور نافرمانیاں ہیں وہی ہمیں پکڑ کر جکڑ کر کھڑی ہوئی ہوں گی اور انسان اپنے آپ کو ان سے چھڑانے کی کوشش کر رہا ہوگا. اور مجھے تو اس قدر خوف آتا ہے اس موبائل سے، میں کہتی ہوں کہ یہ
قیامت کے دن تو آپ دیکھیے کہ سب سے بڑا تو یہی ہمارے آگے کھڑا ہوا ہوگا کہ اس نے یہ اس جگہ پر بھی نظر گئی، اور اس یعنی یہ کچھ اتنا ٹائم اس کے اوپر لگا دیا اور اتنا وقت جو ہے وہ جو ضائع کر دیا. اٹھتے ہی صبح سب سے پہلے موبائل پکڑتے ہیں. نمازوں میں آپ دیکھیے نماز پڑھنے ہوں گے سائڈ پہ موبائل ہیں. کبھی مسجد میں جانے کے اتفاق ہو تو سلام پھیرتے ہی، کبھی تراویح وغیرہ میں آپ اس چیز کو نوٹس کیجیے گا، سلام پھیرتے ہی اکثر لوگ فوراً سے موبائل آن کر کے دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو چلیے حسن زن رکھتے ہوئے یہ شاید ٹائم دیکھتے ہوں، لیکن فٹافٹ موبائل پکڑ لینا. اور اتنا زیادہ ہم اپنی یعنی پریفر کر لیا اس کو، اور اتنا ٹائم ہم نے اپنی زندگی کا ان ساری چیزوں کے اوپر. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہمیں چھوڑیں گے قیامت کے دن؟ سرابیلہم، ایسے لوگوں کے جو مجرم ہیں، گناہگار ہیں، نعوذ باللہ، ان کے کپڑے من قطران، تارکول کے ہوں گے، نعوذ باللہ، وتخشى وجوہہم النار، اور ان کے چہروں تک آگ آ رہی ہوگی. نعوذ باللہ من عذابہ وغضبہ وقہرہ، اللہم اجرنا من النار یا مجیر. ان کے کپڑے جو ہیں اس کا جو سٹف ہے وہ تارکول ہوگا، اور تارکول یعنی جلدی آگ پکڑنے والا جو ایک دھات ہے، اور اس کی وجہ سے نیچے سے اوپر تک آگ جا رہی ہوگی. لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت، تاکہ اللہ بدلہ دے ہر جان کو اس کے کیے ہوئے کاموں کا. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ جلد حساب لینے والا ہے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا یا حسیب، اے اللہ ہم سب کا نسل و سمیت آسان حساب کتاب دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رکھنا. هذا بلاغ للناس، یہ کتاب، یہ قرآن پیغام ہے لوگوں کے لیے، یہ میسج ہے لوگوں کے لیے. وَلِيُنذَرُوا بِهِ، تاکہ وہ الرٹ کیے جائیں اس کے ساتھ. یہ ایسا میسج ہے جیسے الرٹس آ رہے ہوتے ہیں نا کہ جی کبھی بارشیں زیادہ ہوں تو اس کے لیے الرٹس آ رہے ہیں، مختلف طرح کے الرٹس. یہ اللہ جی فرما رہی ہے تمہیں الرٹ ہے تمہارے لیے، بلاغ، میسج. وَلِيُنذَرُوا بِهِ، تاکہ لوگ الرٹ رہیں اس کے ساتھ. وَلِيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، اور لوگوں کو یقین آ جائے کہ بے شک اللہ اکیلا الہ ہے، وہی مشکل کشا ہے. الہ کا جو مطلب ہے وہ صرف معبود نہیں ہے، بلکہ مشکلیں دور کرنے والا، دعائیں سننے والا، نفع نقصان کا مالک، زندگی موت کا مالک، عزتوں اور ذلتوں کا مالک، وہی ایک اللہ ہے. وَلِيَذَّكَّرَ، اور تاکہ نصیحت پکڑیں، اولو الالباب، عقل والے، جن کو سمجھ ہے، جن کو عقل ہے، وہ اس سے فوراً الرٹ جیسے ہی ان کے سامنے آئیں، قرآن کی آیات آئیں، قرآن کی طرف سے کوئی ریمائنڈر آئے، ذکر ہے نا، ریمائنڈر ہے، بھولی ہوئی باتیں، یہ ساری باتیں مجھے اور آپ کو دیکھیں سب کے لیے نئی تو نہیں ہے، ہم سب کو ان باتوں کا پتہ ہے. اور کیوں پتہ ہے اس کا، کیوں ہم لوگوں کو یہ باتیں اجنبی نہیں لگ رہی؟ کیونکہ ہماری روح جو ہے اس نے اللہ کے ساتھ ایک ٹریٹی سائن کیا ہوا ہے، ایک وعدہ عہد اللہ کے ساتھ لیا ہوا ہے. یہ ساری باتیں پہلے سے ہمیں پتہ ہیں، صرف ہم نے اس کو ریفریش کرنا ہے. اور یہ قرآن مجید ہمارے لیے ریمائنڈر ہے. آپ دیکھیے ریمائنڈر کا مطلب ہوتا ہے آلریڈی جو بات ہوئی ہوئی ہے اس کو یاد کروانے والا. وَلِيَذَّكَّرَ، تاکہ نصیحت پکڑے، اب وقت پر سمجھ لیں عقل والے، تاکہ اس بھولے بسرے وہ جس عہد کو میں اور آپ بھول جاتے ہیں اس دنیا کی تمام چیزوں میں لگ کر، اس کو اس قرآن کے ذریعے سے دوبارہ یاد کر لیں کہ ہم اللہ کے ہیں جو اکیلا ہے، اور اسی کے پاس ہم نے واپس جانا ہے. اس کے علاوہ نہ کوئی ہمارا تھا، نہ کوئی ہمارا ہمیشہ کے لیے ہو سکتا ہے. سوائے اللہ کے نہ کوئی چیز رہے گی اور نہ پہلے کوئی تھی. جیسے جب ہم پیدا ہوئے تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں تھا جو ہماری حفاظت کرنے والا اور ہمارا خیال رکھنے والا. اسی طرح دنیا سے جانے کے بعد ہمارے جب پیارے رشتے اسی دنیا میں رہ جائیں گے، تمام کمائی ہوئی چیزیں، ہماری ایفرٹ کی بھی تمام جو کامیابیاں آپ دیکھیے وہ سب کی سب یہیں پر رہ جائیں گی. تو کون ہمارے ساتھ ہوگا؟ اللہ سبحانہ و تعالی. آج دنیا میں اس رب کو اپنے ساتھ رکھیں گے تو ہی ہر اس وقت میں اللہ کو ہم اپنے ساتھ پائیں گے جب جب ہمیں اللہ کی ضرورت ہوگی. صدق اللہ العظیم.